जल्दी शादी होने का वज़ीफ़ा यानी कि जिनकी 40 साल उम्र हो चुकी है, 30-35 हो चुकी है, उम्र गुज़रती जा रही है, आपने बहुत तालीम हासिल कर ली, नौकरी हासिल कर ली और फिर अब जो है आपके लेवल का या आपकी सोच का आपको रिश्ता नहीं मिल रहा, तो वक़्त गुज़ारने के बाद इसका बड़ा मुजर्रब वज़ीफ़ा है। पहली बात तो ये है कि आप पे अगर जादू नहीं है अगर जादू है तो फिर आप उस पे कैसे अमल करेंगे? अगर बंदिश लगी हुई है आपकी शादी ना हो, रिश्ता ना हो, तो फिर तावीज़ वग़ैरह है आपके ऊपर पुतले का, हांडी का, उस पे आप किस लेवल पे अमल करेंगे और कौन-सा करेंगे? अब यहाँ पे जो है एक तो मैं आपको तशख़ीस का अमल दे देता हूँ जिसमें आपको इशारा हो जाएगा, मिसाल के तौर पे ऐसे लोगों को तशख़ीस बहुत ज़्यादा हो चुकी होती है। इसके इशारे होते हैं यानी कि रिश्ता आया है, उन्होंने देखा है लेकिन उन्होंने पसंद कर लिया है, चले गए हैं लेकिन बाद में इनकार कर दिया। ये तशख़ीस के अमल में आता है यानी कि ऐसी बंदिश जो शैतानी आमिल के पास जो जिन्नात होते हैं वो कहते हैं बंदिश लगाओ जाके इसकी शादी पर, यानी कि इसकी शादी ना होने पाए तो वो असरात, वो शैतानी ताकतें, वो शैतानी जिन्नात उसके इर्द-गिर्द रहते हैं। तो इस तरह की फिर वो रुकावटें करते हैं। अभी जो है अगर आप पे बंदिश है तो फिर आप इस अमल को कैसे करेंगे? और अगर बंदिश नहीं है तो फिर आप इस अमल को कैसे करेंगे? ऐसा है कि कुछ बच्चे वालिदैन जो है 22 साल की उम्र में बच्चों की शादी करना चाह रहे हैं, 19 साल की, 18 साल की, 23 साल में, 24 साल में, तो वो चाहते हैं कि जल्दी-जल्दी हम फ़र्ज़ अदा कर लें। कुछ लोगों को औलाद जो है पिछली उम्र में मिलती है, तो वो जो है चाहते हैं मतलब बुढ़ापे में जा रहे होते हैं वालिदैन, बच्चे अभी जो है 19-20 के होते हैं, तो कह रहे थे अच्छी जगह कोई रिश्ता मिल जाए। तो इस तरह की नॉर्मल पोज़ीशन में और दरमियान वाली पोज़ीशन में और जो है 30 साल की उम्र से ऊपर की पोज़ीशन में। अब इन तीनों मामलात में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जो है वो वज़ीफ़ा और वज़ीफ़े की इजाज़त और कुछ न कुछ समझाने की कोशिश करूँगा। पहली बात तो ये है कि उन वालिदैन के लिए ये वज़ीफ़ा है और वो खुद करना चाहे खुद कर सकते हैं, बच्चा करना चाहे बच्चा कर सकता है। अर्जेंट शादी का वज़ीफ़ा हकीकत बात है, अगर अगर आपका ये अमल काम ना करे, यही यूट्यूब चैनल पे फ़जर के बाद मैं लाइव होता हूँ, वहाँ आप मेरे साथ शिकवा कर सकते हैं, ठीक है? रोज़ाना मैं लाइव आता हूँ। अगर आपका ये अमल काम ना करे, 11 दिन का आपने मुझे टाइम देना है, 11 दिन इस अमल को मुसलसल करना है, वैसे तो इसको जारी रखना है, ठीक है? ठीक है? अब मैं आपको थोड़ा-सा क्योंकि स्टेप बाय स्टेप चलना है, तो ये उन लोगों के लिए, उन वालिदैन के लिए है, जिनके पास 2 पोज़ीशनें हैं। एक तो उनके पास इस्तिताअत नहीं है, यानी कि उनके पास माली तौर पे कमज़ोर है और वो शादी नहीं कर पा रहे और दूसरा बच्चों की उम्र जो है, वो 30 से नीचे-नीचे है और वो उनकी शादी तो करना चाह रहे हैं, लेकिन अच्छा रिश्ता तलाश कर रहे हैं, रिश्ता नहीं मिल रहा। तो उसके लिए जो है, ये 24 घंटों में कोई एक भी टाइम रख ले, जिसकी शादी है वो खुद पढ़े, यानी कि जिसकी शादी करवाना चाहते हैं या तो वो खुद पढ़े, अगर वो खुद नहीं पढ़ना चाहता या नहीं पढ़ा जा रहा, नहीं टाइम है या लापरवाही है, कोताही है, लेकिन ये ज़िम्मेदारी तो माँ-बाप की होती है, तो फिर माँ-बाप पढ़े, माँ में से या वालिद में से किसी भी टाइम एक टाइम रख लें। आपने 24 घंटों में किसी भी वक़्त जो है वो सूरह यूसुफ़ पढ़नी है। सूरह यूसुफ़ 11 मरतबा जो है आपने दुरूद इब्राहीम पढ़ लें, दुरूद शरीफ जो भी आपको दुरूद शरीफ आता है, कोई पाबंदी नहीं है। समझ आ रही बात की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन ये उन लोगों के लिए है जिन पे जादू भी नहीं है, बंदिश भी नहीं है और जो है वो नॉर्मल रूटीन में वो अपनी अर्जेंट शादी करना चाह रहे हैं, बच्चे की ज़ेहन बन गया है, अब इसकी शादी करते हैं, 18 साल उम्र हो चुकी है, 19 हो गई है, तो नेक रिश्ता मिल जाए जल्दी-जल्दी तो 6 माह में, 2-4 माह में जल्दी-जल्दी शादी कर दें, क्योंकि वालिदैन जो है बुज़ुर्गी में जा चुके हैं, ऐसा अगर कोई मामला है, तो उस हवाले से दस्ते गैब से मुआवनत भी आएगी और आपने जो है ये 24 घंटों में किसी वक़्त आपने सूरह यूसुफ़ पढ़नी है, इसकी आपको ख़ास इजाज़त है। पहली बात तो ये है। अब 11 दिन का ही टाइम है इसके अंदर, 11 दिन के अंदर-अंदर असबाब पैदा हो जाएँगे, लेकिन फिर भी आप इसको पढ़ते रहिएगा। अगर कोई ना भी हो, फिर भी पढ़ते रहिएगा। इसको कुछ टाइम तक पढ़ते रहे। बुज़ुर्ग फरमाते थे कि इसको तब तक पढ़ते रहे, जब तक रिश्ता ना हो जाए। तो हज़ूर कितने दिन में हो जाएगा? फरमाया कम से कम 90 दिन के अंदर-अंदर शादी हो जाती है, अगर इसको कोई पढ़ता रहे, ठीक है? ये तो चीज़ है वो देखिए हकीकत पर मबनी बात करनी चाहिए, ऐसे समझ-बाग मेरे से तो नहीं दिखाए जाते ना, क्योंकि मैंने आप लोगों का फ़ेसबुक सामना करना होता है, लाइव आकर के सवाल-ओ-जवाब की नशिस्त होती है, तो मुझे बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ता है। तो मैं हकीकत पर मबनी क्योंकि मैं अमल वो दूँगा जिससे मुझे यकीन है कि आप जो है वो मेरी लाइव में आकर मुझे शुक्रिया बोलेंगे, मुबारक देंगे, थैंक यू बोलेंगे, अच्छे कलिमात से नवाज़ेंगे। तो इसीलिए तो सामना करते हैं आप लोगों का और ये
جو لوگ ہمارے ساتھ جڑ نہیں پا رہے وہ انہوں نے صرف سبسکرائب کیا ہے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر لیں آپ، گھنٹی کا جو ساتھ بٹن ہوتا ہے، تو یوٹیوب کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ آپ کو ویڈیو بھیجے گا۔ بہرحال اس کا دوسرا طریقہ سماعت فرمائے جی، وہ لوگ جو کہتے ہیں ہم پہ جادو کی وجہ سے بندش یا تعویذات ڈال دی گئے ہیں، ہر کام میں رکاوٹ آتی ہے، ہر معاملے کے اندر۔ اچھا یہ میری بات سمجھیے گا، جس بچی کی شادی پر بندش لگ جائے تو پھر وہ صرف شادی میں ہی بندش کیوں ہے؟ اس کے دماغ کی بندش بھی ہوگی، سر میں درد رہے گا، اس کے جسم کی بندش بھی ہوگی، جسم بوجھ دار رہے گا، اس کے خیالات پر بھی بندش ہوگی، وہ ہمیشہ الٹے سیدھے خیالات میں اور اکیلے میں تنہائی میں رہنا پسند کرے گی۔ پھر اس کے جو ہے زبان پر بندش ہوگی، اچھا اخلاق ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے، معدے جگر بسانے پہ بندش ہوگی اس کا۔ یہ ایسا نہیں ہے کسی چیز ایک چیز پہ بند ہوتا ہے، اس کی ہر چیز بند کر دی جاتی ہے، اور پھر اس کی تعلیم بھی بند ہو جاتی ہے، نوکری بھی بند ہو جاتی ہے، اس کے کام بھی۔ تو اگر آپ کی زندگی میں بندش لیٹ کسی نے کی ہے اور پہلے سارا نظام بہتر چل گیا ہے، تو وہ بڑی اچھی پوزیشن ہے۔ وہ اس لیے اچھی پوزیشن ہے کہ وہاں پہ کاٹ بڑی جلدی ہو جائے گی، کیونکہ پرانی بندش کی کاٹ میں ٹائم زیادہ لگتا ہے۔ مثلا ایک بچی ہے، مجھے ایک رابطہ کرتے ہیں میرے ساتھ اور کہتے ہیں کہ جی ہماری بیٹی ڈاکٹر ہے، ٹھیک ہے، اس نے تعلیم حاصل کی ہے، ڈاکٹر بن گئی ہے، تو شادی کی بندش بتایا جا رہا ہے، تو پھر ڈاکٹر کیسے بن گئی؟ بندش تو پھر اس کی تعلیم پر بھی تھی، کیونکہ جب حکم لگاتا ہے شیطانی عامل کسی شیطانی جن کو جو اس نے چلوں کے ذریعے اپنی قید میں رکھا ہوتا ہے، تو اس کو کہتا ہے جا کر فلاں بنت فلاں کو بند کر دو، بندش کر دو۔ اب اس کی ہر چیز کو اس نے بند کرنا ہے نا، تو اس میں تعلیم بھی تو آتی ہے نا، نوکری بھی تو آتی ہے نا۔ گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ غلط فہمی ہے، یا تو عمر زیادہ ہو چکی ہے، یا کچھ چیزیں ہیں، آپ کو لڑکا پسند نہیں آ رہا، لڑکی کو لڑکا پسند نہیں آ رہا، یا لڑکے کو لڑکی پسند نہیں آ رہی، یا گھر میں جو ہے وہ ایک عجیب سا نمونہ ہوتا ہے، وہ پوری بات بن جاتی ہے تو اینڈ پہ کو بات کر دیتا ہے۔ تو ایسی بات نہیں ہے، پوزیشنیں چینج ہوتی جائے گی تو کیفیت بھی بدلتی جائے گی، ہمیں ہر چیز میں باریکی سے دیکھنا پڑتا ہے۔ آپ کو ایسا نہیں ہے کہ جادو جو ہے، جادو اصل میں جادو جو ہے پچھلی نسل سے بھی آتا ہے، پھر اس کے بعد جادو کس عمر کے حصے میں ہوا ہے، کس نے کیا ہے، کیسے کروایا ہے، اس کی تشخیص کرنا چاہیے، اس کی ساری چیزوں کو سمجھنا چاہیے، پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ پوزیشن کو لے کر کے پھر آگے آپ چلتے ہیں۔ تو بہرحال اگر کوئی لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے تشخیص کروائی ہے اور ہمیں جادو کی وجہ سے بندش کا معاملہ ہے، تو اس بہن کے لیے میں یہ کہوں گا کہ فجر کی نماز کے بعد وہ 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے، اور سورہ یاسین کو ایک مرتبہ پڑھے، ایک مرتبہ سورہ یاسین اور 21 مرتبہ درود ابراہیم اول اور آخر پڑھے، اور یا ولیو یا وہاب 1050 مرتبہ پڑھے، اور دعا مانگے وہ اپنے لیے، اور چلتے پھرتے اس نیت کے ساتھ کہ میری شادی کی بندش جو ہے وہ رکاوٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے، تو اس نیت کے ساتھ یہ عمل کرے۔ بچے یا بچی یہ خود کرنا پڑے گا، جو شادی والا جو فرد ہے اس کو خود کرنا پڑے گا، تو انشاءاللہ العزیز وہ شادی کی بندش ختم ہو جائے گی۔ گویا کہ جادو کا اور یہ چلتے پھرتے بھی یا ولیو یا وہاب پڑھنا ہے، نیت آپ نے رکھنی ہے کہ فلاں بنت فلاں کی جو ہے جلدی سے جلدی جو ہے ارجنٹ جو ہے وہ رشتہ آ جائے، نیک اور رشتہ، یہ نیت کرنی پڑے گی آپ کو۔ اور اس میں جو ہے وہ صدقہ بھی آپ دے دیں جو آپ کو مناسب لگے، ہفتے میں ایک دفعہ 10 20 50 ہو کسی غریب کو دے دیں، چنے دال وغیرہ باہر رکھوا دیں، یا کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو بہرحال یہ سورہ یوسف کا عمل جو ہے یہ بھی مجرب ہے، اور یہ دونوں عمل مجرب ہے۔ ابھی آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کس پوزیشن میں ہے اور آپ کو کون سا کرنا ہے۔ اجازت دونوں اعمال وظائف کی، کوئی شرط و شرائط نہیں ہے۔ آپ نے لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے ویڈیو کو، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، السلام۔